आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, जब बात हो रही है केसेस के हवाले से और अदलिया पे दबाव के हवाले से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने अदालतों से उनके मुकदमात के फैसले फौरी तौर पर सुनाने का मुतालबा करते हुए कहा है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा PTI के खिलाफ बी टीम बने हुए हैं। और ये एक ऐसे वक्त में बात की है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये भी क्लेम करती है कि हमें अदलिया के साथ खड़े होना है। बानी PTI ने अडयाला जेल से अहम पैगाम के अंदर ये कहा है कि मैं अपने तमाम मुकदमात सुनने वाले जज साहिबान से ये गुजारिश करता हूँ कि इन मुकदमात को बिला जवाज़ जो है वो ताख़ीर का शिकार करने की बजाय जल्द अज जल्द इनके ऊपर फैसला किया जाए। उन्होंने ये भी इल्तजा की है कि देर से फैसले करना भी नाइंसाफ़ी है और सभी को मालूम है कि चाहे अलकादर ट्रस्ट केस हो, इद्दत केस हो या फिर साइफर केस हो, ये तमाम मुकदमात झूठे, बेबुनियाद और मनगढ़ंत हैं। खान साहब ये भी कहते हैं कि चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने बयान दिया कि मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं है, दबाव उस पर आता है जो गलत काम करने से इनकार करता है। तो उन्होंने कहा कि दबाव नहीं भी आता तो वो PTI के ख़िलाफ़ बी टीम है। तो अब ये जो बयान है, क्या ये डिस्कस नहीं होगा फिर जब बात अदलिया के अंदर जाएगी और वहाँ पे जो समातों के अंदर फरीक बनाए जाएंगे लोग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला होंगे, तो क्या उनसे ये सवाल नहीं किया जाएगा कि हमारे बारे में आप तासुर ये देते हैं और पैगामात ऐसे देते हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान छीना गया, तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम नहीं की गई और हमारे बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल किए गए। हमारी पटिशन 25 मई 2023 से ज़ेर इल्तवा है जो आज तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई। आम इंतखाबात में खुलेआम होने वाली धांधली के खिलाफ दायर करता दरखास्तों के ऊपर आज तक समाअत नहीं हो सकी और ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों के मामले को इल्तवा का शिकार किए रखा। अब जब ये वाले बयानात हैं, इस पर तहफ़्फ़ुज़ात तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शुरू दिन से थे। अब एक ऐसे मौके के ऊपर कि जहाँ पे जो फुल कोर्ट नहीं तो लार्जर बेंच उसकी समाअत कर रहा हो, तो वहाँ पे कुछ रिलीफ मिलने वाला जो है वो ऐसे बयानात से मुझे जाने क्यों लगता है, बादी नज़र में लगता है कि उसके ऊपर कोई ना कोई तो असर पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से खान साहब कहते हैं कि नज़रिया ज़रूरत ने एक बार फिर जन्म लिया और ये तारीख़ी मौका है। अजीम कौमें तारीख़ी मौक़ों का फ़ायदा उठाती हैं। फिर जब वो ये बात कर चुके, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके, तो दूसरी तरफ कहते हैं डरा धमका के फैसले लिए जा रहे हैं जिससे मुल्क का अदालती निज़ाम तबाह हो रहा है। हाई कोर्ट्स के जजेस के ख़त ने यह साबित किया है कि मुल्क में कानून नहीं है। वक्त आ चुका है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी हाई कोर्ट के जजेस की तरह खड़े हो जाएं और गलत फैसलों से इनकार कर दें। उन्होंने बातचीत के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से ये कहा कि बातचीत के लिए हमेशा तैयार हूँ, लेकिन बातचीत तब होगी जब हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाएगा और जेलों में कैद हमारे बेगुनाह कारकुनान को रिहा किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि बातचीत मुखालिफिन से ही होती है, तो जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे बड़े मुखालिफिन हैं, बातचीत उन्हीं से होगी। अब सबसे बड़े मुखालिफिन हैं कौन? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले, MKM वाले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ वाले या कोई और। वो कहते हैं दुनिया की तारीख में कहीं भी ये मिसाल नहीं मिलती कि एक जुर्म पे 3-3 मुकदमात बनाए जाए, क्योंकि ये तो हमें देखने में आया कि जहाँ पे एक केस के अंदर उन्हें सज़ा हो चुकी है, उसी केस में दोबारा उनका कॉल अप नोटिस जारी होता है, तो उससे ये लगता है कि रेफरेंस एक और बनाया जा रहा है। वो कहते हैं यहाँ मेरी और मेरी अहलिया पे तोशा खाने पे पहले ही 3-3 मुकदमात बने हुए हैं, जब उनमें से भी कुछ नहीं मिला तो अब चौथा मुकदमा बनाने की तैयारी की जा रही है, जो कि आईन और कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा मैंने टेलीग्राफ को ख़त लिखा है जिसमें मैंने ये बताया है कि ना सिर्फ मेरी जान को ख़तरा है, बल्कि जिस तरह मेरी अहलिया को पिछले 3 माह से मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया जा रहा, उनकी जान को भी ख़तरा है। उन्होंने फिर कौम के नाम भी एक पैगाम दिया उसी गुफ्तगू में। वो ये कहते हैं कि जो कौमें जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ी नहीं होती वो हमेशा ग़ुलाम रहती, क्योंकि 2 दिन मुख्तस हैं इनके साथ मुलाकात के हवाले से, एक मंडे का दिन और दूसरा जुमेरात का दिन। पीर के दिन इनके साथ मुलाकातें होती हैं कानूनी माहिरीन की, उनके वकला की, और जुमेरात को मुलाकातें होती हैं सियासी शख्सियात की या अहले खाना की। तो उस मुलाकात में ये उनकी तरफ से पैगाम दिया गया। अब ये पैगाम जो है इसे पॉजिटिव लिया जाएगा या फिर इसके अंदर भी कुछ निकात निकाल के उसके ऊपर गुफ्तगू की जाएगी आइंदा समातों में। दूसरी तरफ हुकूमत जो है, हुकूमत भी कुछ इकदाम उठाना चाहती है। हुकूमत के इकदाम क्या दिखाई देते हैं मौजूदा सूरत हाल में? हुकूमती इकदाम में अगर हम देखें तो कुछ चीज़ें हैं कि जो हुकूमत जुडिशरी के हवाले से, जहाँ पे जुडिशरी एक तरफ ये सोच रही है कि हमारी सूरत हाल इस नैज तक पहुँच गई है कि हमें कुली तौर के ऊपर एक पैगाम देना है, तो दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से इकदाम उठाए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स में जजेस की तायुनाती जो है
وہ حکومت کا ججز تعیناتی کے طریقہ کار کو تبدیل کرنے کا فیصلہ منظر عام پہ آیا۔ حکومت نے ججز تعیناتی طریقہ کار میں تبدیلی کے لیے آئینی ترمیم پہ کام شروع کر دیا۔ وفاقی حکومت جو ہے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ممکنہ آئینی ترمیم سے متعلق جو ہے وہ ججز تقرری جوڈیشل کمیشن ارکان کو آگاہ کر دیا گیا ہے، اور ججز تقرری جوڈیشل کمیشن اجلاس کی اندرونی کہانی جو ہے اس کا پتہ جو چلا ہے اس کے مطابق حکومت جو ہے وہ ججز تعیناتی طریقے میں ترمیم کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں انہوں نے ججز تقرری جوڈیشل کمیشن کے اندر اپنا یہ جواب جمع کروایا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آئینی ترمیم پہ ہم نے کام شروع کر دیا۔ اور جب ان کی طرف سے یہ کہا گیا تو پھر سوال اٹھا ایک جسٹس منیب اختر صاحب کی طرف سے، انہوں نے کہا کہ کیا آئینی ترمیم سے کمیشن کی ساخت تبدیل ہو سکتی؟ تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جواب دیا کہ آئینی ترمیم سے جوڈیشل کمیشن کی حیت بھی تبدیل ہونے کا امکان ہے۔ تو یہ باقاعدہ طور پہ میسج دیا گیا۔ تو وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کے جواب پہ جوڈیشل کمیشن رولز میں تبدیلی پر بحث جو تھی اسے مؤخر کر دیا گیا۔ جسٹس یحییٰ افریدی جو تھے انہوں نے رولز کے اوپر رائے دینے سے گریز کیا، انہوں نے کوئی رائے نہیں دی۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جو تھے ان کی موجودہ رولز کے مطابق ہائی کورٹ میں تعیناتیاں کرنے کی رائے جو تھی وہ منظر عام کے اوپر آئی، لیکن اب اس میں حکومت نے ایک طرف یہ بات کی ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن کی حیت بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ تو کیا یہ کوئی پیغام بھجوایا جا رہا ہے؟ اب اس پیغام کے تناظر میں کیا ڈیولپمنٹس ہوں گی، اس کا فرق کیا پڑے گا نظام انصاف کے اوپر، آنے والے فیصلوں کے اوپر، اور فیصلوں کے حوالے سے ججز کے اوپر، اور پھر جو ریفرنس بھجوائے جاتے ہیں اس ریفرنس کی منظوری اور رد کر دینے کے اوپر، یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں پتہ چلیں گی۔ دوسری طرف حکومت جو ہے وہ معاشی طور پہ جہاں پہ مشکلات کا شکار ہے تو اسی سے بچنے کے لیے انہوں نے ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک مشورہ دیا ہے۔ وہ مشورہ یہ دیا ہے بلاول بھٹو صاحب کو کہ آپ کابینہ کا حصہ بن جائیں، آپ لوگ آئیں کابینہ کے اندر اپنی شرکت کو لازم بنائیں۔ تو جب شہباز شریف صاحب کی طرف سے حکومت کا پھر حصہ بننے کی پیشکش کی گئی ہے تو ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال کے اوپر بات کی گئی اور معاشی منظرنامے کے اوپر بھی بات کی گئی، کیونکہ پچھلے چند دنوں کے اندر حکومتی اقدامات کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی بولتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور حکومت کو یہ لگتا ہے کہ جہاں پہ اپوزیشن بول رہی ہو وہاں پہ ہماری اتحادی جماعت بول رہی ہو تو ان کو تقویت ملتی ہے اپوزیشن کے موقف کو۔ تو اپوزیشن کے موقف کو نرم کرنے کے لیے اور یا اسے رد کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت میں شمولیت کا ہونا ان کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ تو اسی وجہ سے پھر انہیں یہ بات کی گئی ہے کہ آپ ایسا کر لیں کہ آپ حکومت کا حصہ بن جائیں، کیونکہ مستقبل قریب کے اندر جب آئی ایم ایف کی ٹیم پاکستان آنے والی ہے اور پاکستان میں وہ ایک ہفتہ تقریباً قیام کرے گی، 1 سے 2 ہفتے، تو وہ پاکستان میں قیام کے دوران جو ہے اصلاحات کے اوپر بات کرے گی، جس میں بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے اوپر بات ہوگی، گیس کی قیمتوں میں اضافے کے اوپر بات ہوگی، پینشنز کو ختم کرنے یا پینشنرز کے اوپر ٹیکس لگانے کے حوالے سے بات ہوگی۔ اگر 1 لاکھ سے بھی نیچے ٹیکس ہے تو 1 لاکھ سے بھی نیچے پینشن ہے تو اس کے اوپر بھی ٹیکس لگانے کی بات ہوگی۔ تو جب یہ چیزیں ہو رہی ہوں گی، پاکستان میں ابھی پرانا معاملہ رد کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں کہ گندم دیکھیں جی کہ کس نے درآمد کر لی ہے، اس کے پیچھے کون لوگ ہیں، تو اس کا اپوزیشن فائدہ اٹھا رہی ہے۔ تو اسی منظرنامے میں جب آئی ایم ایف کی ڈیمانڈز کے اوپر عمل درآمد کیا جا رہا ہوگا تو حکومت کے اوپر ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہوگا۔ تو حکومت اپنے اتحادیوں کو اپنے ساتھ مضبوط رکھنا چاہتی ہے، اسے اپوزیشن سے اتنا خطرہ نہیں ہے۔ اپوزیشن تو اٹھے گی، وہ سڑکوں کی سیاست کر لے گی یا ایوان کے اندر مخالفت کر لے گی، لیکن انہیں اپنے اتحادیوں سے خطرہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی اتحادی اگر ہمارے ساتھ کا کمزور پڑ گیا اور اپوزیشن سے جا ملا تو ہمارے لیے مشکل ہو جائے گی۔ تو اس لیے وہ اتحادیوں کو ساتھ میں لانا چاہتے ہیں اور مخالف آوازیں دبانا چاہتے ہیں جو اندرونی طور پہ ہیں۔ اب یہ جو حربہ ہے کس حد تک کامیاب ہوگا اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کو کس حد تک قبول کرتی ہے، اس کے لیے وقت کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔